औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम आवाज वरहमतुल्लाहि आ रही है वबरकातुह। आपको? जी जी जी, मुझे आ रही है। आपको आ रही है मेरी आवाज? जी, आपको आ रही है मेरी आवाज? जी जी, मेरी आवाज आ रही है? हम्म, अस्सलाम वालेकुम। जी, वालेकुम सलाम। आपको आवाज आ रही है? जी, अस्सलाम वालेकुम। हाँ, अस्सलाम वालेकुम। जी, वालेकुम सलाम। आपको आवाज आ रही है मेरी? अच्छा, हम्म, आपकी आवाज क्यों नहीं आ रही? पता एक नहीं। सेकंड, एक सेकंड मुझे दीजिए, मैं अपना वो देखती हूँ, चेक करती हूँ। मुझे जी लगता है हाँ जी, मेरा ऑफ हुआ स्पीकर यहाँ पे। एक सेकंड, बस हो गया। चलिए, इंशाल्लाह भी आवाज आ रही होगी। अब जी बोलिए, आप बोलिए। जी, हाँ, आ अभी रही। अब आ अस्सलाम रही। वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी कैसे हैं? ठीक हो? जी, अल्हम्दुलिल्लाह। आप कैसी हैं? ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र। अभी लंच किया। अच्छा, हाँ, क्या सुबह तो से लंच का टाइम। हाँ, बस हल्का सा कुछ खाया, मैंने कहा थोड़ी एनर्जी आ जाए। सुबह से 2 क्लासेस ली हाँ, तो थोड़ा डाउन हो अब जाता। बहुत बहुत आपकी क्लासेस बड़ी शानदार होती हैं माशाल्लाह। मैंने आज भी आपकी पूरी क्लास की पूरी सुनी, लेकिन मैं हम्म, बस पार्टिसिपेट ही नहीं कर पाती हूँ क्योंकि स्कूल की अच्छा, वजह वो से। हदीस नबवी वाली की मैंने आज शुरू की है ना, वो आपने नहीं सुनी होगी, छोटी सी है नहीं, तकरीबन वो नहीं। 20 मिनट। वो आप जरूर सुनिएगा, वो आपके फायदे की है, ठीक है? जी अच्छा, जी जी, वो ही जरूर आपके इंशाल्लाह। फायदे की है, उसको जरूर सुनना है, ठीक है? ठीक है उस्ताद। तो मैंने जी जी अपलोड उस्ताद, फौरन कर देती हूँ, अगर आप सब्सक्राइब कर लेंगी तो आपको खुद ही मैसेज आ जाएगा कि मैंने मैंने। किया हुआ है। अच्छा, मैंने चलिए। किया हुआ है, आपको सब्सक्राइब पहले दिन ही चलिए, कर लिया था। ठीक है, सही। चलिए, और पढ़ना शुरू करते हैं। सूरह फातिहा से शुरू करेंगे इंशाल्लाह। और हम पढ़ रहे जी हैं कौन सी बुक है? मैं नूरुल यकीन। जी। मेरी फेवरेट बुक है ये, और मेरे पास इसकी हार्ड कॉपी है, कोई 10 kg की होगी। अच्छा। अब तो मुझे जरूरत नहीं पड़ती, लेकिन शुरू शुरू में जब सीख रही थी तो मैं उसमें से फिर कंसल्ट करती थी जाके कि मैंने सही किया कुछ कि नहीं किया, या मुझे कोई मुश्किल होती थी तो वहां मैं जाके उसको खोलती थी। काफी भारी है, शेल्फ पे रखी हुई है, अच्छा, तो कभी कभी उतारती हूँ। वरना पीडीएफ भी है ना, तो वो जरूरत भी इतनी अब नहीं पड़ती, अल्हम्दुलिल्लाह उसमें हो जाता हाँ है। जी जी जी, पढ़ा पढ़ा के ना अल्हम्दुलिल्लाह। थोड़ा सा। चलिए, अब इंशर जी करते हैं सूरह फातिहा से। और मुझे आपसे भी अच्छी अच्छा। लगता है, आप पढ़ेंगी जी इंशाल्लाह। उस्ताजा, मैं ये कहना चाह रही थी कि मैं बहुत ही बेसिक हूँ, तो हम लोग धीरे धीरे चलेंगे, और मुझे ना बहुत अच्छे से पढ़ना भी नहीं आता, तो हाँ, नहीं वो आ ठीक जाएगा, है फिक्र नहीं करें, आ जाएगा। अगर इंशाल्लाह। थोड़ी बहुत ग्रामर आपने सीखी है तो कुछ मैं इसी के जरिए सिखा दूंगी, ठीक है? जी जी उस्ताद जी। तो आप इसको इंशाल्लाह। थोड़ा सा पिंच आउट करेंगे थोड़ा मेरे को? आप कुछ छोटा नजर आ रहा है? नहीं, छोटा हाँ, काफी छोटा नजर आ रहा है, अच्छा, मैं क्योंकि बड़ा वो। करूँ तो ये मेरा बाहर चला जाएगा। अब सही है? जी, सिर्फ हम लोग सूरह फातिहा को ही देख रहे हैं ना, तो हम सिर्फ सूरह फातिहा ही देख लें। हाँ, लेकिन उसमें ये है ना कि फिर, हाँ मैंने बड़ा किया है ना, अब काफी नहीं। एक्चुअली मुझे ना ये वाला फॉन्ट सही से आता नहीं है पढ़ना, तो इसलिए। तो ये ठीक है, वाला। वैसे वैसे समझ तो ले रही हूँ मैं, ऐसा नहीं, कुछ अब नहीं है। पढ़े आ जाएंगी, आदत हो जाती है बाद में, आहिस्ता आहिस्ता हर फोन की आदत हो जाती है। जी जी पढ़िए। जी जी। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तो पहले हम देखिए, लोग बिस्मिल। एक सेकंड में आपको थोड़ा और क्लियर कर देते। अब सही है? क्या और जी करूं जी, अब वर्ड? सही। नहीं, चल बस ठीक। ये बिल्कुल सही। सही, जी चलिए पढ़े। जी। तो इसमें है अल बा हर्फ जर। हम्म, सही।
اسم مجرور پہلے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم سورہ شروع کر رہے ہیں ہم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. رحمان ہے. اچھا جی ابھی سب سے پہلے ہم جو اس میں لفظ آ رہا ہے نا، جو ورڈ آ رہا ہے بسمی، جی ٹھیک ہے نا، بسمی یہ دو ورڈ ہیں یا ایک ہی ہے؟ دو ہیں. دو ہیں، ایک بی ہے بی حرف جر ہے اور ایک اسم ہے، نون ہے نا. بسمی اسم ہمارا اسم ہے. جی ہاں تو ابھی بی کی وجہ سے یہاں کسرہ آ رہا ہے. جی اگر بی بالکل. نہ ہوتا تو کیا ہوتا؟ پھر تو اسمن ہوتا نا. ہاں اسمو ہوتا نا، مضاف بن رہا ہے نا، اسم ہاں اسم ہوتا. جی بالکل اسمو مضاف ہوتا. بنا. اور یہ اللہ ہی جو ہے لفظ الجلالہ یہ آپ لفظ کا جلال. مجرور ہے، ٹھیک ہے، مجرور ہو رہا ہے. جی لیکن اب بی کی جی وجہ سے یہ مجرور ہو گیا تو بسم اللہ ہی ہو گیا، ٹھیک ہے. بالکل. جی اور یہ حرف جر اور یہ اسم مجرور، ٹھیک ہے، دونوں جی مل کے بالکل. کیا بنیں گے؟ حرف جر اور اسم مجرور کیا بنتے ہیں؟ جار مجرور مرکب ہاں جاری. مرکب جاری. تو یہ مرکب جاری ہے. اب ہم بی کو جی چھوڑ دیں گے، اس کو کوئٹ کریں گے اور آگے ہم اسم اور اللہ کو ملا کے پڑھیں گے. تو یہ کون سا مرکب لگ رہا ہے آپ کو؟ یہ مضاف مضافلے ہے، مرکب بالکل مرکب اضافی. اضافی بن رہا ہے، ٹھیک ہے. اب جی آپ اسم کو چھوڑ دیں، اللہ جی اور الرحمن کو دیکھیں. یہ موصوف صفہ، یہ یہ مرکب توصیف. ہاں یہ موصوف، یہ صفت، یہ کسی کا نام ہے اور یہ جی ایڈجیکٹو ہے، ٹھیک ہے نا. جی بالکل. جی تو بالکل. ایک ناؤن ہو اور ایک ایڈجیکٹو ہو تبھی مرکب توصیفی بنتا ہے، ورنہ نہیں بنتا. اب دیکھیں جی بالکل. آپ اس لفظ جلالہ کو چھوڑ دیں اور الرحمن الرحیم کو ملائیں، یہ کیا بن رہا جی ہے؟ یہ نہیں بن رہے ہیں. یہ لفظ جلالہ کی ہی دوسری صفت بن رہی ہے، ہاں کیونکہ یہ یہ اگر دونوں اگر ایڈجیکٹیوز ہیں نا. ہاں دونوں جی ایڈجیکٹو دونوں ہوں تو وہ ایڈجیکٹیو ہیں، تو ایڈجیکٹیو کا ایڈجیکٹیو نہیں بن سکتا. جی نہیں بن سکتا، ایک ناؤن ہونا چاہیے. تو جی اللہ بالکل. لفظ الجلالہ اللہ اور وہ پہلی صفت رحمان اور رحیم مل کے کیا بنیں گے؟ مرکب توصیفی بنیں مرکب توصیفی. گے. جی صفہ نمبر 1، صفہ نمبر 2، ٹھیک ہے. جی تو یہ آپ جی کا بالکل. موصوف صفت بن کے بنے. اچھا ٹوٹلی جی یہ کیا بن جائے گا؟ ٹوٹلی اس کو اگر بی کو ہم الگ کر دیں اور پورے اس کو الگ کر دیں تو یہ کیا بن جائے گا؟ بی کو الگ کر دیں، بی باہر نکال دیتے ہیں، ٹھیک ہے. تو تو پھر یہ یہ ہمارا جملہ اسمیہ بن جائے گا ہاں اگر بی کو اسم ہٹا دیں. اللہ نہیں بنانے کی بات نہیں ہے. نہیں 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 بنے گا، کیونکہ وہ خبر نہیں ہے نا. یہ تو ہمارا مرکب ہی. ہاں دیکھیں بسم اللہ. اسم اللہ مرکب اضافی بن کے بن سکتی ہے، خبر مبتدا بن سکتا ہے صحیح. نا. جی مبتدا اسم بن اللہ سکتا مبتدا بن سکتا ہے مرکب اضافی، اور ہے. جی الرحمن خبر 1 اور خبر 2. خبر 2. تو یہ جی کیا بن جائے گا آپ کا؟ یہ جملہ اسمیہ. جملہ اسمیہ بن جائے گا کیونکہ اسم سے سٹارٹ ہو رہا ہے. جی جی تو یہ جی خبر 1 بالکل. اور خبر معرفہ ہو سکتی ہے نا. جی جی ہو سکتی ہے. ہو سکتی ہے. تو یہ آپ کا جملہ اسمیہ جی بن گیا. اب یہ جملہ جی اسمیہ جب بی سے ملٹیپلائی ہوگا تو یہ کیا ہوگا؟ جب بی سے ملٹیپلائی ہوگا تو پورا یہ بن مرکب جائے گا جاری ہمارا بن، جار. پورا مرکب مرکب جاری بن. جی پورا مرکب اگر جاری بن پوری گیا. بڑی بالکل. سی آیت ہونا اور پیچھے حرف جر لگا ہو تو وہ جی پوری آیت بھی مجرور ہو جاتی ہے. جی بالکل. ہاں صحیح تو اب یہ جب صحیح. اس سے ملے گا تو یہ تو وہ بن گیا نا، فریز بن گئی نا. مرکب جی جاری از اے بالکل. یہ فریز. تو اب بالکل یہ فریز بالکل. بن گئی. اب فریز تو کوئی بات نہیں ہوتی، پوری آیت ہے، اس کا ایک مطلب بھی ہے. لیکن وہ جی اللہ تعالیٰ نے ایسی بات، فریز تو مرکب ناقص ہوتا ہے، وہ تو ہوتا ہی نہیں ہے، کمپلیٹ جملہ تو ہوتا ہی نہیں وہ. جی تو بالکل. اللہ تعالیٰ نے جی ایسے کیوں رکھا، یہ بی رکھا اور آگے یہ فریز کیوں بنایا اللہ تعالیٰ نے اس کو؟ کوئی بات سمجھ کیونکہ جب وہ جی ہاں جی جی سمجھ آ رہا ہے. اس کا ہاں یہ ہے نا کہ جب وہ محذوف ہو تو اس کا مطلب ہے کہ اوپن اینڈنگ ہوتا ہے نا. اس کا ہاں مطلب ہاں ہاں ٹھیک ہے. فریز جو آپ ہوتی مطلب ہے. کسی بھی جائز کام سے پہلے آپ یہ فریز بول سکتے ہیں نا. مطلب ہاں تو بالکل ایسے ہی ہے. تو آپ اس کے پیچھے فیل لگا کے اس کو جملہ فعلیہ بنا سکتے ہیں، ہے نا. جی بالکل. اور جی آپ اس کے پیچھے مبتدا لگا کے اس پورے کو خبر بھی بنا سکتے ہیں، کیونکہ یہ بھی خبر بن جاتی ہے نا، جی جی مرکب بالکل جاری خبر بالکل. بن جاتا ہے. تو آپ لیکن زیادہ تر جو اس کا جو کہتے ہیں وہ یہی کہتے ہیں کہ اس کے شروع میں کوئی فعل لگائیں، کوئی بھی فعل. جی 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 اور جی اگر جیسے میں اقراؤ ہے نا، میں پڑھتی جی جی ہوں، ٹھیک ہے میں نا. پڑھتی ہوں، میں شروع کرتی ہوں، میں اشراؤ میں پیتی شروع ہوں. کرتی ہوں، جی کچھ بھی جی آپ لگائیں. اور اگر آپ جی نام بالکل. نہیں، اکتبو جیسے میں لکھتی ہوں، ٹھیک ہے، بسم جی اللہ الرحمن، جیسے آپ کو پیپر دینے لگتے ہیں تو اس سے پہلے آپ دعا پڑھ لیں، جی اکتبو جی بسم اللہ الرحمن. تو اللہ تعالیٰ نے اس کو صحیح. اوپن اس لیے رکھا ہے کہ کوئی بھی کام کرنے سے پہلے آپ یہ پڑھ سکتے ہیں. اس کام کا نام بالکل. بھی لگا سکتے ہیں، اگر کچھ بھی نہیں لگانا تو اشراؤ لگا لیں. تو اشرف اشراؤ جی. کیا بن جائے گا؟ فعل اور فاعل بن جائے گا، اور یہ پورا کیا بن جائے گا؟ یہ پھر متعلق.
متعلق بن جائے. متعلق، جی متعلق بالفعل بن جائے گا. جی ہاں بالکل ماشاءاللہ. اچھا شروعات اچھی ہو گئی ہیں، انشاءاللہ آگے بھی الحمدللہ اچھا ہوگا. اب ہم اس بک کو انشاءاللہ. پڑھیں گے. اب اس بک میں آپ جیسے کل بات کر رہی تھی کہ مختلف قسم کی جاتی ہے نا، ایک آیت کی جو ترکیب ہوتی ہے مختلف طریقے سے کی جاتی ہے، لیکن ہم ابھی جی اس جی میں نہیں جائیں گے. اگر ہم اس میں پڑھ گئے صحیح نا، طریقہ بات تو میں کروا دوں گی لیکن آپ کی گرامر بہت پیچھے رہ جائے گی. صحیح تو ہم اس ٹھیک ہے. کتاب کو ہی فالو کریں گے جو اس میں ترکیب کی گئی ہے. یہ سب سے آسان ترکیب ہے. پرفیکٹ ہے بالکل ہاں استاد، جیسے اس کے آپ کو بعد ٹھیک لگے آپ ویسے. جتنی مرضی ہے ان کو سن لیں جا کے، ان کی تمہیں بھرا پڑا یوٹیوب، آپ ٹھیک. جس کی ترکیب سنیں گے ایک ڈفرینٹ ترکیب نکالیں گے وہ. اور سارے جی جی سب کے پاس لاجک ہوتا ہے، غلط کوئی بھی نہیں ہوتا. صحیح بغیر لاجک کے صحیح. کچھ کوئی کرتا نہیں ہے. تو ہم بھی جو جی کریں گے وہ لاجک کے ساتھ ہی کریں گے یہاں پہ جو بھی دی جا رہی ہے. انشاء ابھی سب سے پہلے وہ انشاء آپ کو بسمی کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ صحیح الباء، ہے. اور اب اس کو پڑھنا ہے آپ نے اور اعراب لگا کے پڑھنا ہے. ٹھیک ہے. جی استاذہ میں کوشش کرتی ہوں، آپ میرا ہاں ٹھیک میں کرائیے آپ گا. کو کریکشن کروں گی، میں آپ کو اعراب لگا کے پکچر بھی آپ لے لینا، پھر اس کو اس کے مطابق پڑھنے کی کوشش بھی کرنا. جی جی استاذہ جی. سو الباء ہوں. حرف جر. حرف جر. دیکھیں آپ کو حرف پڑھتے ہوئے جر. مشکل ہو اچھا رہی ہے. مضاف مضاف. یہ آسان ہے یا وہ آسان ہے جو حرف جر آپ نے پڑھا تھا؟ وہ آسان ہے. نہیں صحیح ہے. وہ جب آپ مطلب کی وہ دیکھیں موصوف سے عربی زبان ایسی زبان ہے کہ جب آپ غلطی کرتے ہیں نا تو وہاں پہ جی وہ وہ روک دیتی ہے آپ دیتی ہے. کو، آپ کو صحیح روک کہہ دیتی ہے، رہی ہے. آپ کی ٹنگ آپ کو روک دیتی ہے وہاں پہ کہ یہاں غلط پڑھ جی رہے ہو، جی آپ رک جاؤ، سیدھا کرو اس کو. تو جی جی الباء ہی پڑھیں گے کیونکہ تنوین تو آ نہیں سکتی ہے نا. تو صحیح. اور بھی کوئی حرکت نہیں آ سکتی کیونکہ شروع میں آ رہا ہے یہ نا. جی اور جی اگر پیچھے کوئی حرف جر ہوتا یا انا وغیرہ ہوتا تو کوئی ہم اس کی حرکت چینج کرتے نا، لیکن جی یہاں پر بالکل. یہ شروع میں آ رہا ہے اور ایک الف لام کے ساتھ، تو ہم نے اس کو الباء ہی پڑھا ہے بالکل. اور یہ مبتدا بن رہا ہے. جی مبتدا بن رہا ہے. جی اور یہ کیا بن رہا ہے؟ یہ خبر بن رہا ہے. یہ خبر بن الباء رہی ہے. کیا ہے؟ حرف جر. با حرف جر ہے. ٹھیک ہے کا ترجمہ جو آ رہا ہے نا وہ. اچھا آگے جی کیا ہے؟ پڑھیے. اب اسم ہوگا. ہاں اسم مجرور. اسم مجرور. نو نو اب یہاں نو. پہ موصوف صفت یا اسم ہاں مجرور اسم کیا نہیں، بنے گا؟ اسم نہیں کہیں گے نا پھر. وہ تو ہم نے مضاف بنایا تھا اس لیے ایک پیش لائے تھے نا. اس ابھی لیے تو آپ جی کو وہ اسم مجرور ٹھیک ہے. بالکسرتی. ٹھیک ہے. بالکسرتی. جی والجاری والمجروری. اب دیکھیں بالکسرتی یہاں پہ زیر آ گئی نا، جی بی کی وجہ سے آئی ہے. جی. اب یہ اب یہ اطراف ہے اس چلے گی لیے. آگے، جہاں جہاں وہ آئے گا وہاں وہاں تک چلے گی. جی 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 والجاری بیکاز والمجروری. جی صحیح ہے. تو معطوف ہوگا نا. جی اب یہ کیا معطوف ہو ہونے جائے کی گا؟ وجہ سے. متعلقن متعلق بی فعلن. ایک پیش نہیں بفعل. لا سکتے، ایک پیش نہیں لا سکتے کیونکہ الف لام بھی نہیں ہے، اور ویسے بھی ہم اس کو مضاف تھوڑی بنانے جا رہے ہیں. صحیح صحیح. متعلقن بفعل معذوف. بفعل معذوف. معذوف جی فعل کے لیے جی نا وہ کیا ہے؟ جی جی متعلق ہے اس کا. تقدیرہ جی. ابتدائی. میں شروع کرتی ہوں. اب تدائی. ٹھیک ہے. صحیح. صحیح ہے. تو یہ یہ اب آپ کا ہو گیا. تقدیرہ کا کیا ہوگا مطلب؟ تقدیرہ کا مطلب یہ ہے کہ جو آپ کا جو آپ کا یہاں پہ معذوف ہے نا، جو جی فعل آپ کا ہے جو معذوف ہے وہ کیا ہے؟ جی جی. ابتدائی. اچھا ٹھیک ہے. ابتدا ہوگا، پیش آئے گی کیونکہ یہ فعل مضارع ہے. صحیح. دیکھیں جی کیا جی جی ہوگا، یہ یبتدی، تبتدی، ابتدی. ٹھیک ہے. اور جی اس کو ہم نہیں پڑھتے. جب بھی آپ کا فعل مضارع پہ پیش تو آتی ہے اینڈ پہ، لیکن جب یا پہ آئے تو ہم اس کو نہیں پڑھتے، اس کو ساکن کر دیتے. لیکن صحیح. یہاں پہ چونکہ یہ حمزہ پہ آ رہی ہے نا تو اس لیے جی پڑھیں گے. یہ اوکے حمزہ پہ آ رہی ہے. ٹھیک ہے. اچھا اس کو ٹھیک. آگے چلتے ہیں انشاءاللہ. یہ آپ کو سمجھ آ گیا. الباء جی حرف جر اسم مجرور بالکسرتی والجار کثرت جی والجاری والمجروری. یہ کیوں مجروری. لگائے میں نے؟ کیونکہ یہاں زیر آ گئی تھی. واو سے جی جی پہلے جو حرکت ہوتی ہے آگے ٹرانسفر ہوتی ہے. مجروری. جی متعلقن ماتو متعلق ہے. کیا فعل متعلق کے ہے؟ بھی اسمی فعل جو کے ہے وہ متعلق ہے بفعل معذوف محذوف ہے. تقدیرہ. اب یہاں پہ آپ کچھ بھی لگا لیں فعل، جی جی کوئی بھی فعل آپ معذوف رکھ سکتے ہیں، ضروری نہیں ہے یہی رکھا جائے، تو آپ کوئی بھی جی فعل رکھ سکتے ہیں. اس کے بعد جی
اللہ جی مضاف الیہ نہیں، ہاں اللہ، اچھا تو اللہ اللہ تو مضاف الیہ نہیں نا، ہی ہوگا نا سسٹر، کیونکہ ٹھیک ہے، بسمی وہ مضاف الیہ بن رہا ہے نا. ہاں تو پھر ہی کریں نا، صحیح، جی اللہ جی تو نہیں ہوگا نا، پھر ہی ہوگا. ہم، تو جی جی بسم اللہ ہی، تو یہ آپ کا مضاف الیہ ہے، اس لیے زیر آ رہی ہے. آگے کیا جی ہے؟ مجرور بالکسرتی، مجرور بالکسرتی، مضاف بالکسرت الیہ، مضاف مجرور. الیہ، کیونکہ آپ اس کو کچھ اور نہیں بنا سکتی. جی جی مضاف ہے الیہ، یعنی مضاف الیہ. جو مضاف الیہ ہوتا ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ مضاف الیہ تو نہیں کہتے نا، مضاف الیہ کہتے ہیں. مضاف الیہ، لیکن جی ہم اس مضاف کو الیہ، مضاف الیہ کہہ دیتے ہیں، دونوں کو ساکن جی جی کر دیتے ہیں، مضاف صحیح الیہ کہہ دیتے ہیں. لیکن اصل میں کیا ہوتا ہے؟ مضاف الیہ ہوتا ہے مجرور بالکسرتی. صحیح. تو آپ کا یہ کیا مجرور بن گیا؟ مضاف الیہ کیا مرکب اضافی بن کے. مرکب اضافی، جی ہاں تو یہ آپ کا دونوں جو ہے، بلکہ الیہ ہی تو جار مجرور ہے نا، تو مضاف یہ جی بھی متعلق ہی ہو گیا، اور مجرور بالکسرتی ہو گیا. ٹھیک ہے، مجرور کو پورا جی مجرور لکھیں گے. مضاف الیہ مجرور بالکسرتی، مجرور رو نہیں کہیں گے، مجرور بالکسرتی. اچھا میں اس کو رب کرتی ہوں، اگلی دفعہ آپ دوبارہ پڑھیے گا، ٹھیک ہے، تاکہ پورا کلیئر ہو جائے. جی جی انشاءاللہ. چلیے پڑھ لیجیے. صحیح. الباء حرف جری، الباء حرف جری جر کا حرف ہے، ٹھیک ہے. اب یہ جرن مبتدا خبر اس، بن گیا نا، یہ مبتدا یہ خبر ہے، ٹھیک ہے. جی ہاں، جرن ٹھیک ہے. اسم اسم مجرور، اسم اسم مجرور، اسم مجرور ٹھیک ہے، اسم مجرور مجرور اسم ہے، ٹھیک ہے. جی بالکسرتی، ہم، بالکسرتی وجاری ومجروری، والجاری جی والجاری ومجروری، والمجروری جی متعلقاً، متعلقن. متعلقن، آپ جب غلط پڑھیں گی تو آپ خود ہی اور لگے گا، جب آپ صحیح پڑھیں گی تو جی آپ کو صحیح لگے گا. متعلقن بفعل بفعل معذوف محذوف تقدیرہ، تقدیرہ سیدھی پیش ابتداء، لگائیں یا الٹی پیش؟ تقدیرہ. ابتداء یو لگے گا نا. اچھا ہاں، اب تا ای، یہ یا جو ہے نا یہ چیر ہے، اس کو نہیں پڑھا جائے گا، جی جی او پڑھا او جائے پڑھیں گا. گے. اب جی او، کیونکہ انہوں نے فعل بنایا ہے نا، جی جی تو یہ ہو جی. جائے گا. ٹھیک ہے، آگے کیا ہے؟ لفظ الجلالہ اللہ ہی، ہم، مضاف الیہ، ہم، مجرور، مجرور، ہم، مجرور بالکسرتی، مضاف الیہ ہے، مجرور ہے کسرہ کے ساتھ. آگے جی الرحمانی، یہ الرحمانی، ہاں ٹھیک ہے. جی یہ دو صفہ ہیں نعتانی، ہم، ہے نا. ہم، لفظ الجلال تو کیسے بولیں گے؟ نعتانی تو لی ایک آلریڈی لگا ہوا لفظ اس میں. الجلالتی، لی زوج الجلالتی ہم، مجرورانی بالکسرت بالکسرت، بالکسرتن، تی. بالکسرتی، بالکسرتی ٹھیک ہے، تھوڑی دیر میں آپ کی زبان چل جائے گی، فکر نہیں کریں. تو یہاں پر انشاءاللہ. یہ بار بار کسرہ کسرہ کیوں کر رہے ہیں؟ کیونکہ مجرور جو کیونکہ ہوتا ہے نا وہ آواز سے بھی ہوتا ہے نا، جی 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 اینا بالکل اینا عینی ہے نا، وہ بھی تو مجرور ہوتے ہیں نا. بالکل آتن جی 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 آتن بھی مجرور ہوتا ہے، تو وہ ساؤنڈ سے بھی مجرور ہو رہے تھے. تو یہاں پر آپ کا کسرہ بتا رہے ہیں کہ کسرہ سے مجرور ہو رہا ہے، جی ٹھیک ہے، تو اس لیے صحیح. چلیے اس کو پڑھیے. جی الحمد للہ رب العالمین. ہم، سو الحمد جو ہے وہ مبتدا ہے، ہم، مرفوع و علامت الرفع ضمہ، ضمہ اس کی علامت رفع ہے، صرف مطلب پڑھنا علامت نہیں رفع ہے، اس کی صرف پڑھنا نہیں ہے، علامات اچھا لگانا، حرکات جی. لگانی، اعراب بھی لگانا ہے، ترکات بھی لگانا ہے. مبتدا مبتدا مرفوع صحیح، مرفوع
व व अलामत अलामतु मतु रफ़इही रफ़इही जी अद्दम्मत, अद्दम्मत। अद्दम्मत। अब सही। पढ़े तो मुब्तदा सिस्टर मरफून इस अलामत रफ़। जी, तो इसमें मुब्तदाउन और मरफून जो है वो मौसूफ सिफा बनकर आ गया है ना, हाँ और वो अलामतु रफ़इही जो है वो मुरक्कब इदाफी बनकर आ गया। यानी मुब्तदा उन मरफून का मतलब है कि मुब्तदा है ये और मरफू है, इसका ये मतलब जी है मरफू, मुब्तदा जी जी है और मरफू है, ठीक जी। है। व मैं ये पूछ रही थी अलामतु रफ़इही, और उसकी रफ़ा की अलामत, उल्टा जी तर्जुमा करेंगे ना, उसकी जी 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 रफ़ा बिल्कुल की अलामत दम्मा है, दम्मा है। जी जी ठीक बिल्कुल। है ना। मैं यही कह रही थी सिस्टर कि जो हमारा मुब्तदाउन मरफून जो है ये हमारे मौसूफ सिफा यहाँ पे फ्रेगमेंट बन गया है ना, हम्म, और अलामतुहु रफ़ीही जो है वो हमारा मुदाफ मुदाफिले बन गया है बिल्कुल ना। मुब्तदा क्योंकि मैं एराब समझने की इसलिए कोशिश कर रही हूँ कि कहाँ पे हम उन लगा रहे हैं, और वो इसलिए लगाया है क्योंकि वो मुदाफ बनकर आ रहा है, तो फिर वो एक ही वो आएगी है ना। नहीं, अभी अगर आप ये नहीं लगाएंगी तो अब क्या लगाएंगी, इसको मुरक्कब, वो मुरक्कब बना लेंगी ना, और तो कोई मेरे पास है ही नहीं। जी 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 वही, तो मतलब मैं हाँ, ये समझने की कोशिश कर रही हूँ ना कि यहाँ पे हमने अच्छा, अगर उन आप इसको मुरक्कब लगाया है। इजाफी बनाती हैं फर्ज करें, तो कैसे बनाएंगी मुरक्कब इजाफी? मुब्तदा उ मरफू इन हो जाएगा ना, फिर जी तर्जुमा जी करके देखें क्या तर्जुमा हो रहा है, तर्जुमा भी तो सही होना चाहिए ना। जी जी मरफू जी का मुब्तदा, जी ये तो गलत हो सही। गया, मरफू का मुब्तदा, जी जी ऐसी तर्जुमा करते हैं ना, उल्टा करते हैं ना। जी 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 हम्म, जी जी। अगर हम इसको हाँ नहीं, तौसीफी बनाएंगे तो फिर इसका तर्जुमा होगा कि क्या है, मरफू मुब्तदा मुब्तदा, है और मरफू है, जी बिल्कुल मुब्तदा है बिल्कुल मरफू है। व अलामतु यानी अलहम्दु क्या है, ये मुब्तदा बन गया और ये आपकी जी पूरी खबर बन गई, उसके साथ ही मिला लें। जी ये बिल्कुल मुब्तदा बन जी गया, अलहम्दु क्या है, मुब्तदा है मरफू है, ठीक जी है। और जी वह बिल्कुल अलामत और उसकी रफा की अलामत दम्मा है, तो जी। ट्रांसलेशन मैं बिल्कुल सही निकलना चाहिए। जी जी बिल्कुल, मैं बिल्कुल आप वो कर रही थी, मैं सिर्फ समझने की कोशिश कर रही हूँ ना कि आगे मेरे को इजी हो कि मुब्तदाउन मरफून बिल्कुल सही है, तो क्योंकि हम्म यहाँ पे मौसूफ सिफा बनकर आया है इसलिए हमने दोनों में उन लगा दिया, लेकिन वह अलामतुहु क्योंकि मुदाफ बनकर आ रहा है तो हमने सिंगल हरकत लगाई हम्म है ना, सिंगल हम्म, वो लगाई है, दम्मा हाँ, लगाया है, क्योंकि ठीक हमने है। इसको मुजाफिला बनाया ना, क्योंकि हमने इसको और मुदाफ फिर बनाया, ये जी डबल रोल कर रहे हैं जी, ये भी आगे मुदाफ बन और रहा है इस मुदाफिला कर रहे हैं, और और फिर मुदाफ बन रहा है, अदम्मा तो तो फिर क्या बन सिस्टर रहा है, वो खबर बन रही है, सही, खबर बन बिल्कुल रही है। अलामतु रफी खबर बन ही क्या बन रहा है, ये आपका मुब्तदा बन रहा है यहाँ पे, और अदम्मा तो क्या खबर बन रही है, खबर बन रही है, यहाँ पे ये ठीक मुब्तदा है, बन रहा है और ये दोनों मिलके मुरक्कब तौसीफी बन के खबर। सही सही है, आ जाएगा, आपको सही फिक्र ना करें, आपको खुद ही फील होगा मैंने इंशाल्लाह, गलत पढ़ा है, सही करेंगे आप। सही इंशाल्लाह जी। फिर हमारा जो है अल्हम्दुलिल्लाह लिल्लाही, फिर ली है हम्म हरफ जर है ना, हम्म जारून व मजरूर, नहीं नहीं, हम्म जारुन हम्म व मजरूर हम्म है ना, हम्म मुताल्लिकन, मुतल्लिकुन, उसको क्यों कन मुताल्लिकुन, कर दिया? देखें, जबर और जेर पे ना जाया करें, पहले पेश लगा के देखा करें, ये सही है, टेक्निक है। जा आप जबर और जेर पे बाद में जाएं, पहले आप पेश लगा के देखें, अगर वो पेश फिट नहीं है फिर आप लगाएं, जैसे यहाँ पे मैंने फिर जारुन सोच, मजरूरन लगाया ना। जी जी लिल्लाही के बारे सही, में कह रहे हैं कि वो जारुन व मजरूरन है, जी जी ये मुरक्कब अतफी बन गया ना, जी बिल्कुल तो फिर मातूफ बिल्कुल, और मातूफ मातूफ अलैह और मातूफ मिल के तो वो आपके हर्फ, क्या बन गए, ये खबर तो यही बनेगी ना, जी ये मुब्तदा बन जी जाएगा, ठीक है। और सही, मुब्तदा भी नकरा हो सकता है, ये ज़हन में रखें, या फिर उसके साथ ना जी मिलाएं, लिल्लाही को डिफाइन कर रहे हैं तो जारुन मजरूरन क्या बन रहा है, जरूर, मुताल्लिक कौन बन रहा है, इसको खबर बना लें, इसको मुब्तदा बना लें, सही, इसको ठीक मुब्तदा है, बना सकते हैं, जो भी मुरक्कब है ना उसको मुब्तदा बना सकते हैं, चाहे वो मारफा और नकरा हो, मुरक्कब इजाफी, मुरक्कब तौसीफी नकरा होके भी आ सकता है ना। जी जी बिल्कुल आ सकते, मुरक्कब में ये नहीं देखा जाता कि वो नकरा है या मारफा है, वो बन सकते हैं। ठीक है, और ठीक सिंगल है, मुफरद होगा तो फिर देखना पड़ता है कि उसको मारफा भी होना चाहिए, उसको मुफरद, उसको मरफू भी होना चाहिए, मुरक्कब भी नहीं देखते। ओके, सही अच्छा, सही, उसके बाद भी माजूफिन भी माजूफिन खबर, खबर, भी माजूफिन खबर खबर, खबर, ठीक है, जी माजूफ जी खबर,
ठीक है, बिमाज़ुफ़िन खबर, तो इसका ये हो गया। तो आगे पढ़ते हैं रब को। जी, रब के नीचे रब्बी, ज़ेर यानी रब के नीचे फिर भी रब्बी ज़ेर है। आएगा जी, फिर क्योंकि ये सिफतुन लफ्जुल जलालुन नहीं ली, हाँ, ली लफ्ज़िल जलालती, ली ओके, लफ्ज़िल सिफतुन ली जलालती। ली हर्फ ओके जार आ गया तो अब मजरूर ही होगा ना। जी बिल्कुल। तो और हम लोग फिर सिफतुन लिखेंगे पहले, सिफतुन हाँ, सिफतुन वो तो अकेला है ना, उसको तो सिफतुन ही जी लिखेंगी ना। सिफतुन सही, सिफा है यानी सिफतुन, ली ली लफ्ज़िल लफ्जिल जलालती, लफ्ज़ जलालती जलाला के लिए सिफत है, जी यानी लफ्ज़ जलाला की सिफत बन रहा है। सही ठीक है। और जी। मजरूरतुन, तो मजरूर तो है। सिस्टर यहाँ पे भी ली लफ्जी जो है, ली हरफ जर है, लफ्जी मुदाफ भी बन रहा है और फिर जलालतिन फिर मुदाफिले बन रहा है ना और ली का मजरूर बन रहा है ना ये जी, ये लफ्ज। मजरूर बन रहा इसमें है सही अलिफ लाम नहीं है बिल्कुल भी, जी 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 अलिफ लाम नहीं है ये आपका, क्योंकि नहीं अलिफ लाम होता ना लफ्ज तो फिर ये मुजाफ नहीं बन सकता था। सही सही, ये तो लफ्ज अपने आप में ही लफ्ज है ना हाँ, लफ्ज है और लाम है। ली लफ्जिल जी बिल्कुल जलालती मजरूरतुन बिलकसरती। ठीक है। बिलकसरती जी अच्छा, अल जी आलमीन के बारे में क्या कह रहे हैं? ये फिर मुदाफिले है रब्बी का ना, तो मजरूरुन, मुदाफुन हम्म, मुदाफुन उन इलैही इलैही मजरू रुन, मजरूरुन बिल बिल याई याही याई जी वल। वल जुमलता ला महल लहा ता क्यों लगाया आपने, मुझे ये बताएं, आप जबर ला क्यों लगा देती हैं? वल ला महल जुमला तो, लहू जी नहीं देखें, जुमलतु अच्छा अच्छा आपने अच्छा हाँ जुमला ता क्यों लगाया, मुझे समझ नहीं आ रही कि वो तो किसी वजह से जुमलतु लगता है ना। सही सही वो तो कुछ नहीं करता, वो बेचारा तो बहुत शरीफ है, वो तो जबर सही नहीं देता ना। तो सही बेसिक जो है ना वो पहले हरकत लगाया करें दम्मे की। अलिफ लाम दमा न की लगाओ ठीक तो है एक, और बाकी ला महल्ला, लहा ला महल्ला ला, इसको तो रट ले। ठीक है, ये तो इसी तरह होगा, जी ला ला महल्ला महल लहा। तो ये तो जी आपका टेंशन दूर हो गई। सही इब्तिदाइयतुन, इब्तदाइयतुन क्योंकि अलिफ लाम नहीं आ रहा ना। जी जी अल जी इब्तदाई, अल इब्तदाइयतुन। सही तो इसको क्यों कहा गया? ये जुमला पूरा इब्तदाई क्योंकि है, क्योंकि और वो जुमला पहला इब्तदाइया जो होता है उसका पहला कोई जुमला। एराब नहीं होता ना सही है। जी जुमला इब्तदाइया का एराब नहीं होता इसलिए ला सही है महल ना। तो अब इसी तरह जी पढ़ती रहेंगी तो हो जाएगा, फिक्र नहीं करें, टेंशन नहीं लें, इंशा रिलैक्स रहें इंशा और सीखने की कोशिश। अर्रहमान रहीम, अब इनके बारे में बताया जा रहा है, अर्रहमानी क्या है, रहीमी क्या है, अब बताइए। तो ये तो ना तानी इसमें तो ऑलरेडी लगा हुआ है तो कुछ एराब नहीं ना लगाना बिल्कुल नहीं लगाना। ली लफ्जी लिलफ्जी जिल, जलाल जलालती क्योंकि ये मुदाफिला बन रहा है ना, इसके ऊपर तो अलिफ जी लाम नहीं बिल्कुल है, ये जी मुदाफ बन रहा है, जी तो ये मुदाफ सही है। मजरूरानी मजरूरानी बिलकसरती बिलकसरत, तो ये दो मजरूर हैं और नात बन रहे जी किसकी, लफ्जुल जलाला की, और किससे मजरूर हैं, बिलकसरत। बिलकसरा आगे आ जाते हैं मालिक यौमिद्दीन। जी सो मालिकी जो है फिर वो ना नातु नातुन, नातुन नातुन, नातुन लिल लफ्जिल जलालती ली लफ्जुल ली जलालती, लफ्जी जलालती मजरूर, मजरूरिन मजरूर। रुन सॉरी मजरूरुन मजरूरुन बिल कसरती ये कहाँ से सॉरी आपने ये सीखा है कि जबर लगा दूं और जेर लगा दूं और पेश लगाऊं ही नहीं? मेरे ख्याल मैंने में कहीं से ये, हाँ वो मैं हम, आपसे ही सीख रही हूँ नहीं वो, नहीं हाँ नहीं वो बात मैं नहीं फर्स्ट है, टाइम मैं आपको बताऊं। आपके साथ ही कर रही सिस्टर मैं असल में कहीं हम नहीं अरबी को सीखी इतना वो बना लेते हैं ना कि वो हमारा एक जी खौफ बैठ जाता है हमारे अंदर, वो हमसे करवा रहा होता है ये। वो करा खौफ रहा नहीं, था खौफ सही निकाल दें, रिलैक्स रहें, जी ठीक है ना, पहले दम्मा जी लगाएं। जी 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 कोई वजह होगी ना तो फिर जेर अब भी आ गया तो बिल्कुल अब तो मैं मना नहीं करूंगी आपको जबकि लगाने से। जबकि हमने अच्छे से पढ़ा हुआ है कि बाय डिफॉल्ट जो इसम का एराब होता है वो बिल्कुल, मरफू होता है बाय डिफॉल्ट जर ऐसा ही। जर या मंसूब मतलब मजरूर या मंसूब होने की कोई वजह होती है वो वजह भी हम लोग को पता है लेकिन बस वही जो आप कह रही है ना कि
वो एक थोड़ा वो नर्वसनेस या हाँ, वो बोलते हैं। नर्वसनेस होती है माइक पे, वैसे भी नर्वस थोड़े दिन रहेगी बस इंशाल्लाह। मैं बहुत वो कर लेती हूँ बंदे को, मेरे साथ जी कोई जी बड़े जी, बड़े नर्वस लोग सीधे हो जाते हैं। आगे माशाल्लाह। चलिए, मुदाफुन जी, इलैहि। मुदाफुन इलैहि मजरूरुन हम्म, बिल कसरती, हम्म, का कसा, ये भी इसमें भी ये हर्फ जरी है ना, बिल्कुल, तो ये ई लगेगा। कसा, बिकी, क्या लिखा है? साबिकी ही। पिसाबी की ही। ये तीन वर्ड हैं, एक ये तीन कलिमात हैं, एक है काफ, ठीक है, बीटा जी, का लिफी, काफ हर्फ जर, और या सही। का साबिक है, और ये मुदाफ मुदाफिल है। मुदाफिले बन रहे हैं, सही। अमूमन आप देखेंगी ये तीन का पेयर बनता है, हर्फ जर, जी, देन मुजाफ एंड देन मुजाफिल है। और मुदाफिले। जी, सिस्टर इसका क्या मतलब है? कसाबी ही का क्या मतलब, कसाबी के साबिक का ही का क्या मतलब मतलब? होता है, यानी आपने जैसे ये, यानी मानिंद साबिक, साबिक उसके जो, उससे जो पहले आ रहा है उसकी मानिंद है ये। अच्छा जैसे अच्छा यानी अच्छा, मालिकी साबिक। आ रहा है ना, मालिकी हाँ जैसे है हाँ, ना वैसे ही। मजरूरन ओके बिल ओके। कसरती कसाबी की ही का मतलब है कि ये क्या है, बिल्कुल इसी की तरह जैसे ये है। हाँ ओके। हाँ, यानी वो हाँ, भी क्या सबका है। से है ना, हाँ, वो भी सबका, ठीक नात है। है ना। अच्छा, ये यौम तो खैर हाँ नात नहीं है, ये तो मुजाफ बन रहा है ना। अच्छा, जी, ये इसमें मुदाफिल पता है है। ये कासाबी की ही किसके लिए क्या फरमा रहे हैं, ये इसके लिए जी, फरमा रहे हैं, अल्लजी के अदीन। लिए। हाँ, ओ ये सॉरी, इसके अदीनी सामने, के लिए, सॉरी। ये इसके अदीनी के सामने लिए। लिखा हुआ है ना। तो अदीन को हम्म। उन्होंने डिफाइन नहीं कि उससे पहले अच्छा, यौम आ रहा है, तो यौम क्या है, मुदाफिल है, मजरूरन बिलकसरा है, तो ये दीनी भी क्या है, मुदाफिल है और मजरूरन बिलकसरा है। हाँ ओके। समझ आए क्योंकि मज ये यौम की हर यौम का ही ट्रेड्स ले रहा है ना, क्योंकि वो भी हाँ, मुदाफिले है और हाँ सही। बिल्कुल, वो भी डबल रोल कर रहा है ना, तो इसका मुजाफिल है बन रहा है और इसका सही मुजाफ बन सही। रहा है। तो समझ आ गई, हाँ कसाबी की का जी जी मतलब जी ये है। जी, असल में कसाबी का हम, मतलब मैं है अभी तक कुछ। उसको ही देख रही थी, मैंने कहा शायद वही कंटिन्यूटी है, यहाँ फुल स्टॉप आ गया था ना। तो जी जी अदीन जी, अलग से उसके सामने कसाबी की ही लिखा हुआ है। तो कसाबी का मतलब है जो साबिक का पीछे, मतलब है जो उससे पहले आ रहा है, उससे पहला वाला। बस उसी का इराब ले रहा है उसमें, मैं हाँ, देख उसी रही कह रहा हूँ। है, सेम ठीक, उसी वाली चीज, वही चीज है, मुदाफिला भी बन रहा है, मजरूर भी है, और कसरा से ही मजरूर भी है। सही। ऐसा तो नहीं है ना कि यहाँ पे या से मजरूर हो रहा है या नहीं सऊद से नहीं मजरूर नहीं हो रहा है, नहीं। नहीं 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 नहीं। अच्छा, अगले को देखते हैं इंशाल्लाह। या का नाबुदु। जी, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। जी यहाँ यहीं से पढ़ना है ना जी हमने, क्यों इधर तो नहीं जी जी जाना। जी, अच्छा, वो बाद नहीं, में है। वो तो चलिए, सूरत। जी सही है। जी, इया इय्याका। का, अब जी, अब या जो है वो ज़मीर मबनी फी महली नसब, सही। गुड। तो जी, तो क्योंकि आगे पढ़ो, अच्छा, मफूल इसमें बिही। ना ये काफ खिताब अलग से कहेंगे, बट ये पूरी जमीर है ना, जी जी पूरी। जी ये है, ये जमीर के साथ ईया क्यों लगा हुआ है आपको पता है ना, कि वो छोटी सी है, जी जी गुम जी हो जाएगी कहीं, जी तो जी इसलिए तो टेक देने के लिए, उसको खूबसूरती के लिए उसके साथ जी जी ईया लगा देते हैं। तो अब वो जी, और ईया क्योंकि को जमीर कह रहे हैं, जी, और का को वो बलकाफू हरफो खिताब कह रहे हैं। सही। ठीक है। क्योंकि वो ये ज़मीर मुत्तसिल है ना, तो ये जुड़ के ही आती है ना किसी के साथ, लेकिन इससे हाँ, पहले कुछ नहीं है, तो फिर वो इया हम्म, की चेयर उसको दी है ना। ठीक है। तो ईया को सही जमीर मबनी फी महली नस्बिन कह रहे हैं, मफूलन सही, बिही मुकद्दम। बिल्कुल मुकद्दम, सही। मुकद्दम है मफूलन बिही, जी क्योंकि आगे फेल आ रहा है ना। जी जी, तो बिल्कुल। मफूल जी, को मुकद्दम लाया जा सकता है, फेल से फाइल को नहीं लाया जा सकता। सही, जी बिल्कुल। फाइल को बिल्कुल, अगर आप मुकद्दम लाएंगे तो वो जुमला इस्मिया बन जाएगा, जी जी चाहे वो जमीर जी होगी फाइल, चाहे वो कोई नाउन होगा, वो जुमला जी इस्मिया बन जाएगा। तो मफूल को ला सकते हैं, और क्यों जी, लाते हैं, उसमें कलाम में जोर पैदा करने के लिए, ऐसे ही नहीं लाते। जी, इख्तिसास, वो हसर और उसके हाँ, लिए ना, हसर क्या, उसके लिए। हाँ बिल्कुल वो। जी तो जी ये पता लग गया आपको, वलकाफू अरफो जी किताब जी ना बुदू का जी। पढ़े। अच्छा, इसको तो मैं वैसे पढ़ लेते हैं ना। तो इसकी वो बनाते हैं ना, हाँ, इसके वो बनाए ना हम लोग। इया इया दमीरुन अच्छा, मबनियुन। मैं कोशिश करती हूँ ना। करें। या ज़मीरुन मबनियुन, मबनियुन होगा ना, हाँ बिल्कुल मबनियुन होगा। फी महल्ली, फी महल्ली नस्बिन। फी यहाँ तो महली होगा नस, ना, बिल्कुल होगा। क्योंकि ये मुदाफ मुदाफिल बन के आ रहा है हम्म, ना। अच्छा, मफऊलुन, हम्म, मफऊलुन बिही
मुकद्दम, या मुकद बिही होगा ना, हाँ बिही होगा। मुकद्दमुन, हाँ हु मुकद्दमुन, जमीर से पहले जेर हो जाए तो वो खड़ी जेर हो जाती है सही, ना। आपने मुकद्दमुन, पढ़े हैं वो रूल, हु जमीर के रूल जी पढ़े क्या हैं? हु क्या जमीर के चीज? जो हु जमीर के 4 रूल होते हैं ना, वो पढ़े हुए हैं आपने? कि कौन से हैं? पीछे जेर आ जाए तो खड़ी जेर आती हाँ है। हाँ हाँ, जी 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 जी, हम्म, वो हुम, हिम, हाँ तो हिम इस और हिमा इन सब। हाँ बिल्कुल, तो जी ये इसको बी ही पढ़ा जाएगा, खड़ी जेर जी जी पढ़ी बिल्कुल, जाएगी, बिही जी, मुकद्दमुन, नॉट मुकद्दमुन, नॉट मुकद्दिमुन। नहीं मुकद्दमुन क्यों मुकद्दम, बनाएंगे? कद्दमा युकद्दिमु, मुकद्दिमुन, मफूल, मुकद्दमुन, मफूल बनाना। मफ, मफूल बनेगा अगर जी। हम जेर लगाएंगे तो मुकद्दमिन वो कर देंगे तो फाइल फाइल बन बन जाएगा जी। जाएगा। मुकद्दम जी करने वाला है ना, जी पीछे जी। करने वाला। तो यहाँ पर क्या है? तो मुकद्दमुन। तो ये सिस्टर हमारा ये तफील से आएगा ना, तफील का हम बाप इसम मफूल तफील, बने, हाँ कद्दमा युकद्दिमु से ना, मुकद्दमा युकद्दिम, तकदीमन। जी वलकाफू, अब यहाँ काफा नहीं होगा ऊपर वाली महल्ले की। जी। वलकाफू हरफुन, हरफू हरफु, खिताबिन, हाँ, खिताबिन, अच्छा जैसे आप मुदाफ हरफू मुदाफ, जर्रिन कहती है ना, जी वैसे ही जी, हरफू खिताबिन, खिताब का किताबिन, हरफ है, काफ क्या है? जी खिताब जी, का हरफ है। सही, तर्जमा सही नहीं परफेक्ट, है ना, अगर आप हरफुन खिताबन कर देंगे तो उसका तर्जमा डिफरेंट हो जाएगा। जी तो सही, हाँ सही है ना, तो आप इसको हरफू, क्योंकि इसके ऊपर अलिफ लाम नहीं है तो आप इसको बना दें मुजाफ, और सही, इसके नीचे 2 ठीक है, जेर लगा के मुदाफ इलैह बना दें। चले जी। आगे, नाबुदू। नाबुदु, फेलुन, अब फेलु मुदारी नहीं क्या करें? नहीं नहीं, फेलुन मुदारिहुन मरफू, इसका तो पक्का है, फेलुन ओके, मुदारिउन मरफून। अपन इसी तरह फेलुन, फेलुन सही, मादिन, मादिन में इसलिए मादी यूं नहीं होता है वो भी, लेकिन उसको मादिन कर लेते हैं ना, तो सही, वो थोड़ा चेंज हो जाता है, फेलुन मादिन, या उसको मादी यूं भी आप पढ़ सकती हैं, तनवीन लगा जी, के भी पढ़ सकती हैं, 2 जेर के साथ भी वो नक रही है, फेलुन मादिन, मादिन, और वो क्या होता है? मादियुन मरफून, ओके, मबनीयुन है ना, मबनियुन, ठीक है, मबनीयुन। तो इनको ठीक आपने है, हाँ तीनों क्योंकि पे क्या मादी, देना है? इनको नकरा ही लाना है, जी, फेलुन क्योंकि मुदारियुन ये भी फेल की सिफ्त है, ये भी, ये मौसूफ है, ये सिफ्त है, ये भी सिफ्त है, सिफा से, ठीक है ना। ओके, ओके, जी जी जी। फेलुन मुदारियुन मरफूउन, वल वल्फाइलुन, फाइलुन नहीं, की वल्फा, अलिफ अब लाम आपने आ रहा बोला है ना, ना, पहले उन लगाते उन थे, नहीं लगाए अरे ना, अलिफ सॉरी, और लाम भी लगाई, तो सॉरी देखे, सॉरी सॉरी अलिफ सॉरी, लाम भी तो देखें, कितनी बड़ी गलती सही है सही, ये, वल फाइलुन। बहुत बड़ी गलती, सही, हम्म, वल्फाइलु जमीरुन, रन। जमीरुन, अब जमीर की आप ये सिफात आ रही है, जमीरुन, दमीरुन, मस, मुस्ततीरुन, मस्त, मुस्ततिरुन, जी, तकदीरुहु। अब तकदीरुहु, इसको आप तकदीरुन नहीं पढ़ेंगी, क्यों नहीं पढ़ेंगी? क्योंकि मुजाफ बन रहा है, मुदाफ, मुदाफ बन रहा है जी, तो इसको आप तकदीरुहु तकदीरुहु नहनु। नहनु, सही, अब ये स्टॉप आ गया, यानी ये पूरी बात खत्म हो गई, पर जी तो बिल्कुल, ये फेले मुदारे है और जी मरफू है, जी, और इसमें फाइल जमीर मुस्ततिर है, तकदीरुहु, उसकी तकदीर यानी उस छुपी कौन सी जमीर है, यानी क्या नहनु, माजूफ है उसमें? नहनु। जी जी तो वो जो जमीर मुस्ततिरुन है ना, वो क्या है? जी, नहनु है। आगे वाल जुमला तो वल जुमलतु ला महल लहा, इस्तिनाफिया, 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 सही, इस्तिनाफिया तुन कर देना। इस्तिनाफिया अगर तो आपने सही, रुकना है तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर आपने सीखना है तो इस्तिनाफिया तुन कर दें। ठीक क्यों है, मैंने उसको नकरा इस्तना, बनाया? क्योंकि वो खबर बन रही है ना, सही, खबर बन रही है, वल इस्तना, जुमला तो मुब्तदा था, ठीक है, जी मुब्तदा था, और जी, ला मोहल्ला लहा इस्तनाफिया, ये पूरी खबर बन रही है, तो ठीक है, इस्तनाफिया पे रोक दें या उसके वो लगा लें, ठीक है। सही, जी अच्छा, व इय्याक नस्तईन, ये तो बिल्कुल वैसे ही है, इसको आप खुद ही करें अभी। जी, अलवाव हर्फ, अलवा, अलवाऊ, अलवाव, अलवाबू, वो अलवाबू, जी, अलवाबू हरफुन, हरफू अतफिन, अतफुन, जब भी हर्फ आए ना उस पर एक पेश लगाएं, हरफू हरफु अतफिन, अतफिन, जी, हरफु अतफिन, व इय्याका,
कसा कसाबी ही। की ही, अब देखें वही पीछे की तरह। हाँ, इसके नीचे खड़ी जेर भी आ सकती है, ठीक है, कसाबी की जी ही, लेकिन सीधी जेर लगा लें, कोई नहीं, हम कौन सा कुरान पढ़ रहे हैं, लेकिन ये सही। तो तशरी है ना, ये तो या कुरान जी तो ये है ना, ये तो उसकी तशरी है। जी जी तो सही। यहाँ पे अलवाबु क्यों किया, क्योंकि अलिफ लाम आ रहा था और मुब्तदा बनाना था, जुमला शुरू करना जी है जी तो बिल्कुल मार्फा आता बिल्कुल है। अरफु अतफिन, बिल्कुल। वो जो है वो हरफ अतफ है, जी जुमला बन गया आपका बिल्कुल। कंप्लीट। व इया हम्म, का जो इया का जो है वो का साबिकी ही, वो पीछे पिछले की तरह। पिछले की तरह है, जैसे इया जी को वहां पे डिफाइन किया था ना, इसी तरह इसको भी करना है। जी नस्ताइन जो है ये आपका फेल है, फेलुन मुदारिउन मरफूउन। अब मरफू जी क्यों कहा फेलुन। है, नस्ताइनु, मरफू क्यों अ, कहा है इसको? अ, क्योंकि नस्तईन ही है ना ये तो। हम्म, ऐन ऐन वाव नून जो है इसका, वो नहीं, है ना मुजारे में मादा है। ऐसा नहीं होता है, मुजारे में अगर नून मौजूद है तभी वो मरफू अ, होगा। अच्छा अच्छा अच्छा, ओ अच्छा, ये तो मुदारे है, सही। जी जी, क्योंकि ये वो मरफू वाले वो है ना, अगर अगर ये मजूम या मंसूब होता तो नून इसकी हट गई होती, है ना। हाँ बिल्कुल, ये मरफू इसलिए कि नून मौजूद है, जी जी, अगर नून हट गई होती तो फिर वो कुछ और होता, मंसूब होता या फिर वो म, मंसूब या मजूम होता। मंसूब होता, ठीक है, वेरी गुड। लेकिन अभी चूंकि नून मौजूद है ना तो इसलिए वो मरफू इसलिए है। मरफू। जी इसकी बिल्कुल। इसकी वजह से मरफू नहीं है, धम्मे की वजह हाँ से हाँ, नहीं नहीं है, नहीं सही है। वो बिल्कुल नून बिल्कुल, की नहीं वजह वो। से, उसका एराब नून है। जी बिल्कुल बिल्कुल। ठीक है, उसके बाद मरफूबल फाइलु जमीरुन मुस्ततिरुन तो तकदीर उस्तादा, नाहनु। फिर यहाँ पे फाइलुन मरफूउन, सॉरी, मुदारिउन मरफूउन कर देंगे यहाँ पे, डबल डबल वो लग जाएगी ना दमा। हाँ तब, फाइलुन मरफूउन, है ना, हाँ इधर लगेगा ना। हाँ लगेगा, बिल्कुल लगेगा। फेलुन जी मुदारिउन मरफूउन, जी। वल फाइलु, फाइल क्या है, वल जमीर फाइलु। जी। जमीरुन वल फाइलु। मुस्ततिरुन, हाँ, वल फाइलु ज़मीरुन मुस्त तिरुन, मुस्ततरुन। मुस्ततिरुन, मुस्ततिरुन, मुस्ततिर, हाँ, मुस्ततिरुन। मुस्ततिर, मुस्ततिरुन, मुस्ततरुन नहीं, मुस्ततिरुन। चलिए आप इसको भी ऐसे मुस्ततिर, ही कर ले, ठीक है, लेकिन ये होता जब है लफ्ज होता मुस्ततिर है ही ना, होता है जबर ना। के साथ होता है, जी, मुस्ततर। मुस्ततिर ही होता। मुस्ततिर नहीं मुस्ततिर होता, मुस्ततिर का नहीं मतलब होता। और होता है, मुस्ततर का मतलब और होता है। अच्छा अच्छा। यहाँ पे जो आ रही है सही। ना, मुस्ततरुन पढ़ेंगे इसको, ओके मफूल बनाना ओके। है, सही है जिसको सही है। छुपा दिया गया हो। मफूल क्या होता है, जिसको हाँ, छुपा दिया सही गया। सही सही सही। तो अगर आप जेर मुस्ततरुन, लगाएंगे तो वो तो मुस्ततिरन, छुपाने वाली। छुपाने वाला हो गया। जी जी, वो छुपाने वाला हो जाएगा, सही, हम्म, जिसे छुपाया गया हो, मुस्ततरुन। हाँ, जिसको छुपाया गया मुस्त हो तो जमीरुन मुस्ततरुन हो जाएगा। मुस्ततरुन, ठीक है। तकदीरुहु नहनु, इसको नहनु। छुपाया गया ना, इसको छुपाया गया ना। जी जी जी। वल सही सही। जुमलतु वल जुमलतु ला महल लहा अतफुन। अतफन। जब अतफन। भी, हाँ, हाँ वो अगर ये कर दी। अगर जी अलिफ जी जी, ना खड़ी होता से। तो आप अतफन कर देती ना, हाँ जी लेकिन जी, वो जब आप अलिफ अलिफ लगा। देखती हैं तो इसका मतलब है कि दो जबर वाला है वो लफ्ज। दो जबर वाला है जी। अगर इस जी तरह से हाँ, लिखा गया है तो ये क्या है, ये इल्मन पढ़ा जाएगा या इल्मन। इल्मुन पढ़ा जाएगा, मन पढ़ा इल्मन जाएगा। इल्मन। जी जी जी। नस्बी हाँ हालत ये में अलिफ लगाते हैं ना। जी जी, अलिफ निशानी है कि दो उसके पीछे वो हैं, तो बिल्कुल सही। अतफन नहीं पढ़ेंगी, अतफन, अतफन। जी। ठीक है ना, अतफ। आगे, अलल अला साबकी ही। अलस, अलस साबिक, साबिकी ही। साबिकी, साबिकती, साबिकती ही। साबिकती, ती ही नहीं आगे, बस साबिकती ही है। साबिकती। जी जी जी। मुअन्नस लफ्ज है ना ये, इसमें सही। जमीर नहीं है, हाँ हाँ, सही सही, ती है इसमें वो, जमीर ठीक है। नहीं, एक ही वर्ड है। सही वो जो साबिक सही। ही था ना, वो उसके आगे तो जमीर भी थी ना, ये वाला, जी हाँ ये जी जी ये मुजक्कर था ना, जी। इसलिए साबिक आया है, हाँ ठीक है। सही। वो के जी बारे में बता रहे थे कि वो क्या है। अब ये बता रहे हैं किसके बारे में, बल जुमला तुम ला साबिकती, यानी जुमले के बारे में बताते। जुमला तो मुअन्नस होता है ना, सही। जुमला क्या बिल्कुल। होता है, मुअन्नस होता है, तो उसके लिए मुअन्नस। अला साबिकी ही आया, साबिकती सही। ही, साबिकी ही साबिक। नहीं आया, बल्कि अला, अला साबिकती, साबिकती। ती।
सही चलिए है, हो गया। सही। 2-4 बार पढ़िएगा और पूरा हफ्ता है आपके पास पढ़ते रहिएगा। अच्छा अब इंशाल्लाह। इहदीना। इहदिना, जी। सो इहदिना फ़िअलुन अम्रुन, फेलुन फ़िअलुन अमरुन, अम्रुन, जैसे आपने फेलुन मुदारिउन कहा था ना, जी जी, क्योंकि फेल की सिर्फ फ़िअलुन बयान अम्र, हो रही है ना, फेलुन अमरुन जी, लिद्दुआई। लिद्दुआई, जी, अभी यहाँ पर अलिफ लाम भी है, ठीक है, जी जी, और जी लाम भी बिल्कुल, है, ठीक है ना, तो जी, लिद्दुआई। अच्छा लिद्दुआई, तो ये दुआ के लिए होता है, ठीक है, जी, अल्लाह ताला जी, से दुआ कर रहे हैं ना। जी। मतलब ये अम्र जो है वो ऑर्डर वाला नहीं है बल्कि इल्तिजा वाला है। हाँ इल्तिजा वाला, रिक्वेस्ट वाला। जी। वल वल फ़ाइलु हम्म, ज़मीरु ज़मीरुन, मुस्त ज़मीरुन ज़मीरुन हो मुस्ततरुन, मुस्ततरुन वन्ना ज़मीरुन मुस्ततरुन व अना फ़ी महल्ली नस्बिन मफ़ऊलिन, मफूलन। नस्बी मफ़ऊलुन। जैसे आप मुदाफिन इलैही कहती हैं ना, ऐसी मफूलन बिही कहते हैं। अच्छा, मफ़ऊलुन बिही, जिसको हम मफूल बिही मफ़ऊलुन कह बिही, देते हैं ना, वो असल में जी जी, मफ़ऊलुन मफूलन बिही, बिही होता है, बिही, जी जी, ठीक है। और ये क्या मफ़ऊलुन है, बिही अव्वलुन। अव्वलुन। अच्छा, इसका मतलब आगे और मफ़ऊल बिही आ रहा है ना, मफूलन अव्वलुन, ठीक है। अव्वलुन, जी, मफूल की सिफ्त क्या बन रही है, अव्वल। मफूल की ये जो है ना, मफूलन बिही अव्वलुन, तो इस ये जो है ना, इसका किस पे है, ये इसकी सिफ्त बन रही है मफूल की। अच्छा अच्छा, ठीक है, मफ़ऊलुन अव्वलुन, ठीक तो है, सिर्फ कभी इस तरह बीच में कुछ और भी आ जाता है, ठीक है। जी जी जी, जी जी, जी अस्सिराता, ये सिरात क्या है, अस्सिरातल मुस्तकीम है ना। जी, चलिए आगे दिन मफूल। सिरात, हाँ, मफ़ऊल बिही सानी, मफ़ऊलुन बिही सानिन, सानिन होगा कि मंसूबुन। सानुन होगा, क्योंकि मफ़ऊल की दूसरी वो आ रही है ना। असल में मैं यही बता रही थी अभी, मादिन का भी यही बता रही थी ना मैं आपको, कि वो असल में तो मरफू ही होता है, मादी युन होता है। जी इसी तरह ये भी क्या होता है, सानी युन ही होता है। जी, लेकिन जब वो या गिराते मैं आपको बताती हूँ, ये मादी युन है ना, ठीक जी, है। तो हम क्या करते हैं, या जो होती है इसको अपने ऊपर एक दम्मा या दो दम्मे, ये इसको बहुत बुरा लगता है, नहीं उठाती है। सही, जबर उठा लेती है, जेर और दम्मे नहीं उठाती। तो अच्छा, इस ये फिर हम क्या करते हैं इसको, मैं आपको फिर इसका डिटेल भी बताऊंगी, लेकिन अभी मैं नहीं बता रही, ठीक है। अभी मैं ये सिर्फ बता जी रही हूँ जी, कि इसको गिरा देते हैं, ठीक ठीक है, है। और अब ये दौद सही, रह गया, अब इसके बदले में हमें यहाँ पर एक और जेर लगानी है, तो ये मादिन बन जाता है। आप पढ़ेंगी मादिन, अभी आएगा बार बार, तो वो जी, मादिन बन ओके, जाएगा। असल में मादिन क्या अच्छा, था, मादी युन था, मरफू ही था ना। सही, इसी तरह ये आपका सानी युन भी जो था वो भी मरफू ही था, और ये अभी भी मरफू ही है, ये अभी भी मरफू हाँ, ही है। सही, जो आप कह रही है ना कि इसके ऊपर दो पेश लगा दें क्योंकि मफूलन लगाया है तो उसकी सिफ्त पे लगाएं, जी जी जी, तो वो असल में सानी युन ही है, लेकिन उसको सानी सही, युन नहीं लिखा जाता, उसको सानिन लिखा जाता है, ओके, ठीक सही, है। तो मफूलन भी ही सानिन, ये मरफू ही है। सही, जैसे का ठीक है जी, मादिन भी मरफू है, क्योंकि दो पेश सही, लगे हुए थे ना, जी जी जी, मरफू था ना ये उसी की ओरिजिनल। तरह ना, जैसे जैसे वर्ड हादी है कि वो हाँ तीनों हाद, शक्लों में क्या हाँ तीनों शक्लों में हादा, नहीं होता, तीनों में नहीं होता, दो में होता है। एक एक शक्ल उसकी एराब जाहिर होता है, दो में हिडन होता है, हादी युन होता है ना। अब इसका ये गिरा दे और इसकी जगह एक जेर लगा दें तो हादिन बन जाएगा। अब ये रफई हालत है क्योंकि आपने दो पेश हटाए हैं। नहीं, जब हम लोग हुदन कहते हैं तो हुदन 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 तीनों नहीं, में हुदान अलग मरफूल, चीज है, वो अलग हाँ चीज है, ये हादी, ये सही, हादिन है, ठीक है ना, ये सही, हादिन है। और इसकी जरी हालत भी यही होगी, ठीक है ना। अच्छा, जी और इसकी नस्बी हालत जो होती है वो फिर हादी यन हो जाती है, उसमें फिर इस तरह लिखा जाता है। जी ये जबर उठा लेती है ना, या पेश और जेर नहीं जी जी, उठाती,
تو اس کے لیے پھر ہمیں رفعی اور نصبی حالت میں ہڈن رکھنا پڑتا ہے یا کو. اچھا یہ صحیح ہم صحیح کرتے ہیں. جی تو ٹھیک ہے. اس طریقے سے ہوگا. تو ابھی آپ کا کیا ہے, کیا کرنا ہے آپ نے؟ تو ہم اس پڑھ کو رہے ہم تھے لوگ ختم کر. سانن کا, تو یہ اصل میں مرفوع ہے, جو آپ کا جواب مل گیا مفعولن جی بھی جی مل گیا سانن منصوبن جی جی بالفتحتی. تو یہ بالفتحتی منصوب بھی ٹھیک. کیا ہے؟ مفعولن بھی مفعول منصوب ہی ہوتا ہے نا, جی جی بالفتحتی. بالفتحتی ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, آگے کیا؟ المستقیم, الصراط المستقیم. جی تو یہ صفہ صفہ ہے, کس کی صفہ ہے؟ پیچھے نون صراط آیا کی. تو اس کی صفت آئی ہے. صراط. ہاں پیچھے جی نون بالکل ہے, صراط کی. صراط, صراط جی از جی اے جی نون. ہاں. جی جی اس کی صفہ صفتن بن لہو, منصوب بھی یہ منصوب منصوبتن ہے منصوبت. کیونکہ یہ اچھا ہاں صفتن کی صفت ہے نا, تو منصوبتن ہوگا. جی غلطی سے دو تا جو ہیں وہ نہیں لگ سکے نا. جی بالفتحتی, منصوبت منصوبتن بالفتحتی. بالفتحتی. جیسے یا منصوبن بالفتحتی ہے نا, تو جی وہ تو مذکر ہے نا, ٹھیک ہے, ہوں اس لیے وہ آیا بالفتحتی. یہ صفہ ہے, مؤنث ہے, جی ٹھیک ہے. وہ مفعول کے لیے زبر آئی ہے, وہ آیا ہے, منصوب آیا ہے. جی اور یہاں پر اس کے لیے جو آ رہی ہے صفہ کے لیے بالفتحتی آ رہا ہے. والجملہ جی منصوبۃ آ رہا ہے, بالفتحتی والجملۃ لا محل لها استنافیہ. استنافیہ. تن بھی کر صحیح. سکتی ہیں, تن نہیں کیجیے ٹھیک. گا پلیز, تن بھی نہیں کیجیے گا, جی اس کی کوئی جی ریزن جی ہوتی ہے, تن ہوگا. جی اچھا, جی بالکل. سورۃ الفاتحہ کو ختم کر لیں. جی جی میرے خیال میں آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے, پہلا دن ہے نا. ہاں نہیں, پھر آگے کرنے بعد میں, ایک ہی آیت رہ گئی ہے نا. اچھا ابھی تو آگے ہے ہمارے. ٹھیک ہے کر لیتے ہیں. نہیں, ایک آیت رہ گئی تو میں سوچی اس کو کر لیتے ہیں, تاکہ آپ سورۃ الفاتحہ آج کمپلیٹ کر لینا انشاءاللہ, بیچ میں جی اچھا چھوڑنا. ٹھیک ہے. تو صحیح صراط کا صحیح. کیا ہے یہ اس کو کیا انہوں نے بدل لکھا من ہے؟ الصراط. یہ بدل بدلن بدل من الصراط. من الصراط. یہ من الصراطی نہیں ہوگا, صراطی کیوں ہوگا؟ من الصراطہ من. تھا نا, یہاں پہ مفعول بنایا تھا نا. تو یہ بدل, یہ من لکھا ہے کہ من لکھا ہے, کیا ہے؟ یہ من ہے نا, اچھا من. بدل من ہے, سوری من ہے, تو یعنی یہ من پھر بدل حرف ہے جر بھی ہے. من صراطی. من صراطی نہیں کہیں گے, الصراطہ ہی کہیں گے, کیونکہ صراطہ کا اچھا بدل ہے نا, اور اس کے اوپر بھی زبر ہی صحیح. آ رہی ہے, یہ بھی اوکے صراطہ ہی ہے. اوکے تو آپ اس کو بریکٹ میں رکھیں گے, من الصراط منصوبن بالفتحتی. صحیح. من الصراطی تو نہیں کہیں گی نا, کیونکہ اصل چیز جو ہے وہ الصراطہ ہے, صراطہ ہے. اس صحیح کا یہ ٹھیک بدل ہے. بن رہا ہے, اور وہ بھی منصوب ہے. دونوں ٹھیک. یہ اس کے اعراب کو فالو کر رہے ہیں نا, اس لیے تو بدل جی بنا رہے ہیں. ہاں ہاں اچھا, بالکل. منصوب بالفتحتی. آگے الذین. الذین اسم موصول. اسم موصول. گڈ. اسم کیوں لگا رہی تھی, الف لام تو نہیں تھا. موصول جی جی مضاف جی اسم موصول مضاف الیہ مبنی مبنی علل. علی الیاء. ہاں, اب دیکھیں الف لام آیا تو خود ہی زیر آ گئی نا, جی یہاں پہ نہیں تھا, وہاں پہ آپ نے فی محلی. فی محلی جر. فی ہے تو یہ محلی ہو جائے گا, اور یہ جرن ہو جر جائے گا, صحیح. کیونکہ یہ مضاف الیہ بن رہا ہے. جی تو الف لام نہیں ہے تو دو زیر آئیں گے. جی انعمت. جی انعمت. انعم. انعما. انعما. ماضی ہے فعل. نا. جی فعل ماض. آپ نے بولا نا اس میں ماض لگ جائے گا. فعل ماض. آگے فعل ماض. یہ فعل ہے, یہ اس فعل کی ماض صفت ہے, اور یہ بھی مرفوع ہے, ٹھیک ہے, اور یہ بھی نکرے ہی ہے. مرفوع. جی جی وتا. فعل ماض. وتا ان. وتا ان. یہ جو آپ غلطی کرتی ہیں نا, یہ بہت اچھا ڈینجرس. اچھا یہ ال ہے نا, ہاں سے. جی تاؤ ضمیر. رول. ضمیر. رول. ضمیر. مخاطب کی ضمیر. خاطبی.
जी मुखातिब की ज़मीर, ता जो है वो मुखातिब मुखातिब की की ज़मीर है, ये मुब्तदा है और ये खबर है, जी और ये सही। फाइल बन रही है, फाइलुन फाइल बन फाइलुन रही है। जो ता जी ज़मीर है इसके बारे में बता रहे हैं। अनअमा जी के बारे में बताया, ये फेल मादिन है, उन्होंने पूरा फेल माजी लिखा। कौन से बाब से है ये अनअमा युनइम? अनअमा ये होगा हमारा फैमिली फॉर अस्लमा युस्लिमु इस्लामन इफ़आलन। इफ़ालन। वत्ताऊ क्या है इसमें, वो बता रहे हैं ज़मीर मुखातिब, मुखातिब की ज़मीर है, फाइलुन बन रही है, ठीक है। जी जी अलैहिम जारुन व मजरूरुन हम्म, मुताल्लिकुन हम्म, बिल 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 बिलफ़िअली हम्म, बिलफ़िअली अनअम अनअमा बोले ना। अनअमुन नो, फेल है ये, अनअमा है ये, फेल माजी अनअमा है ना। ओहो जी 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 उसके ऊपर आप ना अनअमा लगाए ना तनवीन, वो तो फेल है। जी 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 अनअमा। अब वो बता रहे हैं कि जार मजरूर जो है वो मुताल्लिक है बिलफेल, फेल का कौन सा फेल, अनअम। अनअम के जी अनअमा, जी अनअम नहीं जी अनअमा। माजी पे जबर अनअम लानी जरूरी होती है, जरूर मुजारे पे पेश लानी जरूरी होती है, जी आखिर लेटर पे निशानी है उसकी। वल जी जुमलतु वल जुमलतु अम, सल- सिलातुल अच्छा सिलतुल मौसूल मौसूली, मुरकब इजाफी बन रहा है सिलतुल ना। मौसूल हाँ। अभी ना ला, मुझे बस यही नहीं कहीं कहीं समझ में आ रहा कि कहाँ किसको मौसूफ सिफा बना के लाना है और किसको मुदाफ इलैह अब बना आप के मुझे लाना बताएं, इसको मौसूफ सिफा बना सकती हैं आप, बताएं जरा है कैसे बनाएंगी। इसके सिलतुल ऊपर अलिफ मौसूल लाम आ रहा है तो इस पे अलिफ लाम लगाएंगी फिर, हाँ सही तो इससे जी अच्छा जी नहीं है इसको नहीं मुजाफ बना सही लें, इसको मुजाफ इलैह। सही सही बिल्कुल सही है जी जब दोनों तरफ नहीं सिलतुल होगा ना तो आप उसको मुरकब तौसीफी बना दें। सही है ठीक है पहले मुरकब तौसीफी बनाएं, फिर अगर नहीं बन रहा तो मुरकब इजाफी बना लें। क्योंकि अभी यहाँ पे सही देखें तो दोनों ही आ रहे थे ना, जी हरफु जर्रिन, तो आप हम्म हरफुन जर्रिन भी पढ़ सकती हैं, उसको अलग कर सकती हैं, तो आप उसको हरफु जर्रिन बनाएंगे, जर सही का हरफ। जी ला महल्ला लहा, ये हो गया। हम्म गैर, ये भी गैरिल राइट मगदूब, गैर क्या बनेगा, नात बनेगा। हम्म किसकी नात बनेगा, लिल्ला जीना, हम्म अल्लाह जीना की नात बनेगा। जी जी अल्लाह जीना आया था ना ऊपर, जी जी ये मुजाफ था, अल्लाह जीना मजरूर था, मुदाफिल था, उन्होंने कहा था ना ये मुजाफिल है, सही ठीक है। तो मुजाफिल जो जी होता है वो मजरूर होता है ना। जी तो अब ये गैरी जो है ये उसकी अल्लाह जीना की सिफ्त बन रही है, तभी तो मजरूर सही आ रहा है सही ना गैरी, जी वरना सही इसको कौन मजरूर कर रहा है, कुछ है ही नहीं इसको मजरूर करने वाला। कुछ है ही नहीं जी तो जी अल्लाह जीना की बता रहे हैं हाँ सिफ्त बन रही है। सही सही मजरूरन बिल कसरती, कसरत से मजरूर हो रहा है। अल ठीक मगदूबी के बारे में क्या कर रहे हैं, अगैरा हमेशा मुजाफ बन के आता है, इसलिए इसके ऊपर कोई तनवीन नहीं, कुछ नहीं, ठीक है। और ये जी आगे क्या मुदाफिल बनता है, जो अगला इसम होता है। सही गैरिल मगदूबी, तो ये मुजाफ ये मुदाफिल है, लेकिन ये खुद डबल रोल कर रहा है, मुजाफ भी बन रहा है जी और पीछे सिफ्त भी बन रहा है, सिफा भी बन रहा है जी ठीक है। अब ये आपका क्या है, मगदूबी मुदाफिल है मजरूर बिल कसरा, अलैहिम क्या है, फिर जार मजरूर है वहुमा, वहुमा अच्छा फिर यहाँ पे जारू व मजरू क्या जारुन जारुन क्या जारुन मजरूरुन। जारुन जाहिर है वो जारुन व आ गया ना, मजरूर तो जो आप यहाँ लगाएंगी वो यहाँ लगाएंगी वही ना। आगे लगा तो सही एक सही हरकत तो लगा नहीं सकती, जारू व मजरूर तो नहीं कर सकती ना। जी जारुन व और आप ये मजरूरुन भी नहीं कर सकती कि इसको मुजाफ बना लें, इसको मुजाफिल बना लें, ऐसा तो मुजाफिल नहीं कभी आपने देखा ही नहीं होगा, वाव वाला। हाँ अतफ वाला हाँ हाँ, होता तो होता बस है एक ही अब आपके पास ऑप्शन है कि आप दोनों को वो कर दें। जी एक दो बार पढ़ेंगी ना सूरा को बार बार, तो फिर अब देखिए आ जाएगा। वो इंशा हुमा फी महली, और वो दोनों कौन है, हुमा कौन, फी महली हम्म रफिन नाइबुन फाइलिन ली इस्मिल मफूली मगदूब। हम्म इस्मुल मफूल का क्या बन रहा है, नाइबुल फाइल नाइबुल फाइल बन रहा है। अगर हम्म, इस्मुल मफूल होना तो उसका नाइब फाइल बनता है, अगर इस्मुल फाइल होना, हाँ जी ठीक है, जी तो उसका तो फाइल उसका फाइल उसका,
ٹھیک ہے، جی بات سمجھ آ گئی؟ ہاں صحیح. مثلا جی بالکل بالکل ہاں جیسے جائلن ہے تو اس میں جو ہوگا وہ فاعل ہوگا. صحیح. ٹھیک ہے. اور بالکل. اگر وہ آ رہا ہے مجہول جائل تو بنا یہ میں نے عین سے لکھا ہے نا، مجہول والا نہیں ہے یہ. ٹھیک ہے. تو یہ جی مغضوب جو ہے یہ آپ کا اسم المفعول ہے، تو اس کا پھر ہمارا کیا کریں گے، نائب فاعل بتائیں گے. صحیح بالکل بالکل. ہاں مفعول کا بھی نائب الفاعل ہی ہوتا ہے. صحیح. وہما فی مالی رفع نائب الفاعل. جی لسمل اسم کا حمزہ نہیں پڑ جاتا، لسمل مفعولی المغضوبی. صحیح. ٹھیک. تو یہاں پر کس کی بات کر رہے ہیں، جار اور مجرور دونوں جو ہیں ان کی بات کر رہے ہیں کہ وہ دونوں جو ہیں ہما ضمیر کی نہیں بات کر رہے. یہ ہما کی ضمیر ادھر لوٹ رہی ہے، جار مجرور کی طرف لوٹ رہی ہے. جی یعنی جار اور مجرور، یہ جار اور یہ مجرور دونوں جو ہیں یہ بن رہے ہیں کیا، نائب فاعل بن رہے ہیں. کس کا، اس کا بن رہے ہیں. جی ٹھیک ہے. صحیح. اچھا آگے کیا، ولا ولا جو ہے الوا وہ حرف الوا عطفین. حرف عطف. اچھا اس کو حرف لگا کے دیکھیں، حرف عطفن لگا کے دیکھیں. اب ترجمہ کریں. وہ نہیں الواو مبتدا ہے، حرف مبتدا جو عطفن جو ہے یہ خبر بنا لے، مرکب توصیف بنا کے. ترجمہ کر کے دیکھیں. واو حرف نہیں، حرف عطف نہیں. ٹھیک ہے. حرف عطفن ٹھیک ہے نا، عطف کا حرف ہے. وہ جو ہے وہ عطف جی کا حرف ہے. مرکب اضافی میں کاکی کا ترجمہ ہوتا ہے، اس میں نہیں ہو جی سکتا. جی تو اس لیے حرف عطفن زیادہ صحیح ہے، حرف جرن زیادہ صحیح ہے. ٹھیک ہے. صحیح. تو جی ویسے بھی آپ دیکھیں انہوں نے اس کے اوپر کوئی یہ تو نہیں ڈالا نا، الف لام کسی ایک پہ ڈال دیا ہو نہیں تو آپ کو لازم ہو نہیں بنا. نہیں. جی اب یہ لا سر اس زائدہ پہ لکھ تم. دیجیے نا پلیز، حرف عطف جس سے مجھے پتا بھی رہے. اچھا اچھا حرف آ جائے گا، آپ کو آ جائے گا، تھوڑا سا پیچھے سے انشاءاللہ. پڑھیں گے نا. جی الواو حرف عطف لا زاہدہ تن، لا زائدہ ہے. ٹھیک ہے. اچھا للتاکیدی تاکید کے لیے. لا اچھا. جو آ رہا ہے نا یہ کس کے لیے آ رہا ہے، تاکید کے لیے آ رہا تاکید ہے. کے لیے. اور یہ زائدہ اچھا ہے یہاں پہ. اچھا. جو بھی حرف زائد ہوتا ہے نا وہ تاکید کے لیے ہوتا ہے، چاہے وہ بی ہو، چاہے وہ من ہو، چاہے وہ ما صحیح. ہو. کوئی بھی حرف ہوں زائدہ ہو سکتا ہے. تو وہ زائدہ حرف جو ہوتا صحیح. ہے وہ تاکید کے لیے ہوتا ہے. تو یہاں پہ لا ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے نا، کیونکہ ولد دالین بھی تو لا سکتے تھے نا، ود جی دالین بھی تو لا سکتے تھے. تو لا کیوں لائے، وہ زیادہ لائے تاکید کے لیے. تاکید کیسے ہو رہی ہے، یہاں پہ یہ غیرہ ہے، پھر دوبارہ سے کبھی لا کبھی ہے. ایسا لا حول ولا قوت الا باللہ. تو وہ جو اگلا والا جی لا ہوتا ہے نا جو دوبارہ لایا جاتا ہے وہ تاکید کے لیے ہوتا ہے. اوکے. لا قوت اوکے. لا حول ولا قوت ہوتا ہے نا. تو وہ ہوں اب یہاں پہ غیرہ کا بھی اوکے. وہی مطلب ہے، لا کا، اس کا بھی لا کا ہی مطلب ہے، اور یہ لا بھی آیا ہے. تو یہ جی دونوں جو ہے یہ ایکسٹرا تاکید کے لیے ولدالین. جی دیکھیں یہ مجرور ہو رہا ہے نا، تو یہ جی مجرور کس وجہ سے ہو رہا ہے، لا کی وجہ سے تو نہیں ہو رہا، نہیں واو کی وجہ سے تو نہیں ہو نہیں رہا. نہ یہ کس وجہ نہیں. سے ہو رہا ہے، غیرہ کی وجہ سے ہو رہا مغدوبی کی وجہ سے. ہے. غیرہ کی وجہ سے ہو رہا ہے. مغدوبی مجرور غیرہ. ہوا ہے اس کی وجہ سے، تو یہ بھی اسی ہاں وجہ ہاں سے ہو رہے ہیں نا، غیر اسی کی وجہ سے. الضالین ہے نا. جی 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 بالکل. تو اب دوبارہ اسی کو لاتے تو عجیب سا لگتا ہے نا. جی تو اللہ تعالیٰ اسی طرح کا ایک اور حرف لے آیا ہے یہاں پہ، جی اور خوبصورتی بھی ہاں ہو گئی ہے اور میننگ بھی پورے ہو گئے. بیوٹیفل. جی لیکن یہ مجرور نہیں کر رہا، یہ بھی مجرور نہیں کر رہا، مجرور غیرہ کی وجہ سے ہی ہو رہا ہے. غیر ہی کر اب رہا ہے. غیرہ ہی ٹھیک. لاتے تو برا لگتا، اس لیے لا لے آئے. ہوں تو اس کو لا کو زائدہ ہوں کر دیا کیونکہ وہ تو مجرور ہی نہیں کر رہا. جی اچھا جناب، تو یہ ہو گیا معطوف علی المغضوبی. ٹھیک ہے، جی مجرور ہے نا. جی تو مغضوبی کیا، معطوف علیہ ہی ہے، معطوف علیہ اور یہ اور یہ معطوف. معطوف ہے. دونوں مل کے کیا بنیں گے. اچھا بہرحال بتا رہے ہیں معطوف اچھا علی المغضوبی، مغضوب پہ ہے، مجرور بالیاء. اب دیکھیں بالکسرہ نہیں بولا، جی بلیائی بولا. یہ ہوں بالکسرہ ہے، جی یہ جی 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 بالیاء ہے. یائی. او جی مضاف الیہ. مدافع ہے. تو یہ ہاں مضاف الیہ صحیح. بن رہا ہے نا، او کا لفظ جی جی لگایا ہے. اگر یہ مضاف جی الیہ بن رہا ہے جی تو پھر یہ اس کا مضاف کدھر ہے، تو اس کا وہی مضاف غیر کیا ہی ہے. ہے، غیرہ ہے.
اسی کی وجہ سے. جی تو یا تو آپ کہہ لیں کہ یہ معطوف ہے اور یہ معطوف علیہ ہے، تو یہاں پہ اس کے اوپر زیر اس لیے آ رہی ہے کہ یہ معطوف علیہ کو فالو صحیح. کر رہا ہے. یا پھر یا پھر غیر کو غیر کو بنا جی، لیں یا وہ پھر اس کو غیر کو ڈال مضاف دیں بنا کے اس کو اس کا دوسرا مضاف الیہ اور بنا یہ دیں. لا کو آپ زائدہ کر دیں. اگر آپ اتنا صحیح. نالج بھی لے لیں گی تو بہت ہے. مت ان چیزوں میں جائیں کہ فلاں فلانی ترکیب اچھا ترکیب کی جی ضرورت نہیں آپ نہیں کو نہیں یہ کرنے کی. جی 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 میں نہیں آپ کو نہیں یہ سمجھا بہت رہی ہوں اچھی نا کہ آپ شاید یہ سوچ رہی ہوں کہ میں اپنا کچھ شاید انرجی یا ٹائم بچانا چاہتی ہوں. مجھے کوئی نہیں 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 سسٹر نہیں نہیں ہے. ایسا صرف بالکل بھی نہیں. میں نے ویسے ہی ایک سوال پوچھا تھا. یہی بہت ڈیپ ہے اپنے آپ میں. اس کو ہی یہ سمجھنے بہت بہت ہے. ڈیپ ہے. آپ اس کو سیکھ لیں پھر اس کے بعد پھر آپ وہ تو آپ کرتی رہنا. ہر ایک کی تفسیر کو دیکھ. اس طرح کی کتنی کتابیں ہیں جو اس طرح کی ہیں. اور بھی جی جی کتابیں ہیں لیکن جی سب سے اچھی کتاب یہ بیروت لبنان کی چھپی ہوئی ہے اور یہ جی سب جی سے نہیں نہیں بہت بیسٹ اچھی. بک ہے. میں نے اس کو جی بائی نہیں وہ تو کیا میں ہے نے یہاں ایک ایسے ہی ڈولرو میں. سوال پوچھا تھا. بلکہ یہ تو بہت ڈیپ. مطلب اس کو تو جب میں نے آپ کا پہلا لیسن سنا تھا نا بس میں نے تبھی سے آپ کی کھوج شروع کر دی تھی کہ بس آپ کے ساتھ انشاءاللہ پڑھنا ہے اس کو. تو کھوج جی کیسے ملی پھر؟ وہ اس کے ذریعے وہ اس پہ ہوتا ہی ہے جہاں پہ آپ سنتے ہیں نا تو اسی ویڈیو کے اوپر میرا دیا ہوتا ہے. نہیں تھا آپ کا وہ جہاں نہیں تھا. بلو کہیں کامنٹ جو میں بلو کچھ کلر بھی میں لکھا نیچے ہوتا ہے نا اس پہ آپ کلک کریں تو میری میں نے سائٹ پہ کیا آپ کو تھا. میں نے مور پہ کیا تھا. کچھ نہیں ملا. نیچے کسی نے کامنٹ میں آپ کا نمبر شیئر کیا ہوا تھا. ہاں اللہ وہ مجھ سے الحمدللہ. کسی نے مانگا تھا کہ میں نے آپ سے کوئی بک لینی ہے ہاں تو میں بہت نے اچھا کہا کیا. وہ جو وہاں پہ تھا بہت مطلب میں سوچ رہی تھی کہ کوئی بھی کچھ بھی مل جائے پر الحمدللہ اللہ نہیں کا کوئی شکر ہے. اپنا نمبر دیتا نہیں ہے. پتہ زمانہ کتنا ہوا ہے لیکن میں نے کہا جی نہیں. ہاں یہاں پہ وہی لوگ آتے ہیں جو بہت ہی زیادہ کین ہوتے ہیں لرننگ میں. سمجھ آئی جی میری جی جی بات؟ تو بالکل بالکل. وہی لوگ پڑھنے آتے ہیں. دوسرا کوئی نہیں آتا ایسی جگہوں پہ. جی اور جی وہ جی کوئی غلط قسم کا بندہ ایسی چیزیں کھولتا ہی نہیں. نہ پڑھتا ہے نہ قرآن کی طرف. صحیح تو صحیح بات ظاہر ہے ہے. وہ اچھے ہی ہوتے ہیں. تو پھر وہ مجھ سے جی جی کانٹیکٹ کرتے ہیں. پھر اس پہ استطاعت میں ٹائم دیتی ہوں جو بھی مانگتا ہے. جزاک اللہ کہ خیر. علم کو اپنے نہیں آپ کے پاس تو نہیں پاس. رکھنا نا. تو جی اس جی کو جی تو میں نے تو سیکھا ہی اس لیے تھا کہ میں آگے کروں گی. تو مجھے تو جی کوئی بھی کہے گا تو میں انشاءاللہ اس کو جتنا بھی ٹائم دے سکتے ہیں. میرے پاس اب یہی ٹائم فارغ تھا. صبح سے 2 کلاسز لی ہیں. اب تیسری تھی. آپ کی 2 اپلوڈ کر چکی ہوں. یہ تیسری کروں گی اس کو کیونکہ کریں اس گے کو آپ اپلوڈ کریں اپلوڈ اس کو کریں بھی گے. کریں. کروں گی بالکل کروں گی. اچھا آپ کو بھی تو آپ بھی تو کسی کا سن کے ہی آئی ہیں نا. جی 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 تو ہو سکتا ہے آپ کتنوں کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے. اگر آپ نہیں کہتی تو میں نہیں کرتی. انشاءاللہ. نہیں نہیں آپ کے نہیں اوپر ٹھیک ہے سسٹر. آپ کے اوپر ہے. مجھے آج تک کسی نے منع نہیں کیا کہ وہی بات ہے کہ اس طرف کوئی دوسرا بندہ نہیں آئے گا. جی اس جی طرف نہیں سے نہیں وہی کریں کر لیں گے. کر دیں سسٹر. کوئی ہاں پرابلم نہیں. لوگ جی نہیں کہتے ہیں مجھے آپ لگا ہم کہ سے یہ تو. پوچھتے کیوں ہیں ہماری تو یہ صدقہ جاریہ ہے. اگر آپ جی اس کو یوٹیوب پہ ڈالتی تو ہماری صدقہ جاریہ. تو بالکل انشاءاللہ میرا بالکل. اس میں اور کوئی بھی نہیں ہے. بس یہ ہے کہ آپ کی طرح پھر کوئی سیکھ لے گا. اور آپ دیکھیے گا آپ جی تو ایک بندی ہے نا یا میں پڑھا رہی ہوں. جی آپ دیکھیے گا کتنے لوگ اس کو سنیں گے اور ان سے فائدہ اٹھائیں گے. انشاءاللہ ٹھیک ہے انشاءاللہ. انشاءاللہ تعالی. جی تو جی جزاکم ٹھیک اللہ ہے خیر سسٹر. کثیرا. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.